नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 40। या बनी इस्राइल। या या कहते हैं हुर्फ निदा को, यानी ए। जो हुर्फ निदा यानी पुकार के लिए जो लफ्ज इस्तेमाल होता है अरबी में, या इस्तेमाल होता है। तो ए बनी, बनी मतलब औलाद, बेटे। असल में ये लफ्ज इब्नुन से बना है, और ये जो है बनून था, यानी इब्नुन से बना है, और असल में ये बनीन था, यानी बनून से ये बनीन हुआ। और नून यहाँ पर इजाफत की वजह से गिरा दिया गया। तो या बनी इसराइला, इसराइल, इसराइल यहाँ पर कहा गया हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को, यानी हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का कहा जाता है दूसरा नाम इसराइल था। इसराइल असल में इब्रानी जबान का लफ्ज है, और ये दो वर्ड से मिलकर बना है, इसरा प्लस ईल। इसरा के मायने बंदा होता है, बंदा, और ईल जो है इब्रानी जबान में अल्लाह ताला को कहते हैं। तो यानी अल्लाह का बंदा, जैसे अब्दुल्ला होता है अल्लाह का बंदा, इसी तरह इसराइल अल्लाह का बंदा। तो उनके 12 बेटे थे, उनके बेटों से जो नस्ल चली वो बनी इसराइल कहलाई। तो या बनी इसराइला, ए बनी इसराइल, उज़्कुरू याद करो। जाल, काफ, रॉ इसके रूट लेटर्स हैं। ये जो है नून के वजन पर ज़करा यस्कुरू आता है। जिक्रन यानी याद करना, याद रखना, किसी का जिक्र करना, नसीहत हासिल करना, ये सब इसमें आता है। उस्कुर तू याद कर, फेले अम्र है, तो या उस्कुरू अम्र जमा, तो याद करो। निअमतिया मेरी नेमत, निअमती, और या लग गया यहाँ पर, तो यहाँ पर हो गया मेरी नेमत। नून आइन मीम इसके रूट लेटर्स हैं नेमत के। अल्लती वो जो, ये मौसूला है, वो जो। अनअमतु मैंने इनाम की। अनअमा युनइमु से बना है, सेम सेम रूट से इसके भी, नून आइन मीम उसी से बना है ये नेमत। तो अनअमतु, अनअमा युनइमु, अनअमतु फेले माजी है, जो मैंने इनाम की या जो मैंने बख्शी, जो मैंने इनाम की अलैकुम तुम पर। व औफू और पूरा करो। औफा यूफी से बना है, औफू, वाओ फा या इसके रूट लेटर्स हैं, यानी पूरा करने के लिए आता है, वाओ फा या। ये जो है जब ये दौत के वजन पर आता है, वफाअन यानी किसी चीज को मुकम्मल करना या पूरा करना। तो औफा यूफी से बना है, तो पूरा करो फेले अम्र। बी आहदी मेरे अहद को, बी मतलब को, आहदी मेरा अहद, अहद मतलब वादा, और यहाँ पर या लग गया तो मेरा, मेरा अहद। ऊफी मैं पूरा करूंगा, आई विल फुलफिल मैं पूरा करूंगा। वाओ फा या इसके रूट लेटर्स हैं। औफा यूफी से बना है, ऊफी ये मैं पूरा करूंगा, औफा यूफी ऊफी, यहाँ पर या गिर गया, या था इसके साथ भी, तो मैं पूरा करूंगा यानी जवाब शर्त आ रहा है, तो इसकी वजह से ये या गिर गया, यानी फेले अम्र के जवाब में जो आ रहा है जवाब अम्र। तो मैं पूरा करूंगा, यानी पीछा है ना, और तुम पूरा करो मेरी नेमत। ऊफी मैं पूरा करूंगा, मैं पूरा करूंगा बी अहदिकुम तुम्हारे अहद को, यानी तुम पूरा करो मेरे अहद को। ऊफी मैं पूरा करूंगा बी अहदिकुम तुम्हारी अहद को। व इयाया और मुझसे ही फरहबून तुम सब डरो। राहाबा इसके रूट लेटर्स हैं, राहाबा इसके रूट लेटर्स हैं। फरहबूनी तुम सब मुझसे ही डरो। असल में ये इरहबू था, और यहाँ पर नी लग गया, यानी मुझसे ही डरो। इरहबू फेले अम्र है, ये जो है रोहिबा यरहबू से बना है, इरहबू फेले अम्र। अब यहाँ पर जो ये नून लगा दिया गया है आसानी से पढ़ने के लिए, नहीं क्योंकि यहाँ पर या है, या जोड़ी गई है, उसको आसानी से पढ़ने के लिए नून को लगाया गया था, और या यहाँ पर ड्रॉप हो गई। तो फरहबूनी था, यानी फरहबूनी तुम सब मुझसे ही डरो। तो जो ये या है यहाँ पर, और जो जेर की शक्ल में है, तो वो मैं की अलामत है, तो मुझसे ही तुम सब डरो। व आमिनु और ईमान लाओ। आमना युमिनु आमिन से बना है,
ایمان لاؤ فعل امر ہے یہ، بما اس پر جو، انزلتو میں نے نازل کیا، نون زا لام اس کے روٹ لیٹرز ہیں، انزلتو انزلا ینزلو سے بنا ہے، میں نے نازل کیا، مصدقن تصدیق کرنے والی، مصدقن مطلب سچ بتانے والی یا تصدیق کرنے والی، صاد دال قاف اس کے روٹ لیٹرز ہیں، یعنی سچ بتانا، تصدیق کرنا، لما اس کی جو، معکم تمہارے پاس ہے، ولا اور نہیں، تکونو تم سب ہو جاؤ، کانا یکونو کن سے بنائے، تکونو تکونونا تھا، نون یہاں پر ڈراپ ہو گیا، اور نہیں تم سب ہو جاؤ، اولا سب سے پہلے، اول اول کہتے ہیں پہلے کو، یعنی سب سے پہلے، اس کے روٹ لیٹرز ہیں حمزہ واو لام، اول حمزہ واو لام سب سے پہلے، اور اولون یا اولین اس کی جمع آتی ہے، کافرین انکار کرنے والے، کفرا یکفرو کافر انکار کرنے والے، بھی اس کا، ولا اور نہیں، تشترو تم بیچو، تشترو شین را یا اس کے روٹ لیٹرز ہیں، اشترا یشتری خریدنے اور بیچنے کے لیے یہ لفظ استعمال ہوتا ہے، پہلے بھی یہ گزر چکا عربی میں خریدنے اور بیچنے کے لیے، تو ولا اور نہیں، تشترونا تھا اشترا یشتری سے، اور نون یہاں پر گر گیا پہلے نہیں کی وجہ سے، اور نہیں تم سب بیچو، وَتَكْتُمُونَ اور نہ تم چھپاؤ، تَكْتُمُونَ کاف تا میم اس کے روٹ لیٹرز ہیں، اور نہ تم چھپاؤ، یہ جو یہاں پر پہلے سوری ولا تشتری اور نہیں تم بیچو یا خریدو یا بیچو، بھی آیاتی میری آیات کو، بھی آیاتی میری آیات کو، ثمنن قیمت پر، ثمنن کہتے ہیں قیمت کے لیے، تا میم نون اس کے روٹ لیٹرز ہیں، تا میم نون اس کے روٹ لیٹرز ہیں، تو ثمنن یعنی قیمت، اصل میں سمنن کہتے ہیں جب یہ دعاد اور نون کے وزن پر آتا ہے تو سمنن کہتے ہیں کسی چیز کا 8واں حصہ، اور پھر اسی سے جو ہے سمنن نکلا، تو یعنی سمنن مطلب قیمت کے لیے استعمال ہوا، قیمت اسم ذات ہے، قیمت یا بیچنے والا جو کچھ فروخت شدہ چیز کے بدلے میں جو چیز لیتا ہے، چاہے وہ نقد ہو یا پھر سامان ہو، وہ ثمن کہلاتا ہے، اور ہر وہ چیز جو کسی چیز کے عوض حاصل کی جائے اسے بھی ثمن کہتے ہیں، اور قلیلاً تھوڑی سی، قاف لام لام اس کے روٹ لیٹرز ہیں، قاف لام لام اس کے روٹ لیٹرز ہیں، قلیل قلیل قلت کے لیے آتا ہے، کم اور قلت کے لیے تھوڑی سی قیمت پر، وَإِيَّايَ وہاں مطلب اور، ایایا مجھ سے ہی، فَاتَّقُونِی تم سب ڈرو، فَاتَّقُونِی اتقا یتقی سے یہ بنا ہے، اصل میں یہ اتقو تھا فعل امر، فا تو اتقو تم سب ڈرو، نی مجھ سے، کیونکہ یہاں پر یا کو ملانا تھا مجھ سے ہی، تو اس کے لیے نون وقایا لایا گیا، تو ایزی پڑھنے کے لیے تاکہ ڈیفیکلٹی نہ ہو تو یہ نی ہو گیا، تو مجھ سے ہی تم سب ڈرو، اتقا یتقی سے بنا ہے، تو مجھ سے ہی تم سب ڈرو، واو قاف یا اس کے روٹ لیٹرز ہیں، ولا اور نہیں، تلبسو تم سب ملاؤ، لام با سین اس کے روٹ لیٹرز ہیں، لام با اور سین، تو ولا تلبسو لام با سین دعات کے وزن پر آتا ہے، یہ لبسن یعنی اس کا بنیادی مفہوم ہے کسی چیز کو چھپا دینا، پھر اسی سے جو ہے لبسن استعمال ہوا یعنی شک اور شبہ، پھر اسی سے لباس آتا ہے یعنی وہ چیز جو پہنی جائے، کیونکہ لباس بھی جسم کو چھپا دیتا ہے، لبسن پوشاک پہننا یا کپڑا پہننے کے لیے استعمال ہوتا ہے، تو لبس کس کے لیے آتا ہے، کسی کو چھپانا، تو ولا تلبسو
اور نہیں तुम सब छुपाओ। लबीसा यलबसू से बना है, लबीसा यलबिसू से, लबीसा यलबिसू, और नहीं तुम सब छुपाओ, ये फेले अम्र है। अल हक्का, हक को, बिल बातिली, बातिल के साथ, झूठ के साथ। बातिल, बातिल जो है ये बा तो लाम इसके रूट लेटर्स हैं, बा तो लाम इसके रूट लेटर्स हैं। बातिल, बातिल कहते हैं ये जो है यानी साबित ना होना, झूठ होना, बेमकसद होना, बेकार होना, जाया होना, उसका वजूद बेमायना होना। बातिल इसी से आता है, यानी बातिल फिर वो चीज हो गई फाइलुन के वजन पर, यानी बेमकसद, बेकार और नाहक, झूठ। और नहीं तुम छुपाओ अलहक को बिल बातिली, झूठ के साथ। व तक तुमु, और ना तुम छुपाओ, यहाँ पर है लबीसू का मतलब मिलाना, और ना तुम मिलाओ, यहाँ पर हम पढ़ेंगे मिलाना, कि ना तुम मिलाओ, क्योंकि जब सच और झूठ मिलाया जाता है तो उसके अंदर सच जो है वो छुप जाता है। तो ना तुम मिलाओ अल हक्का, हक को, बिल बातिली, बातिल के साथ, व तक तुमु, और छुपाओ, यानी ना तुम छुपाओ। अब देखिए काफ ताम मीम इसके रूट लेटर्स हैं, का तमा यक तुमु, तो ये जो है तक तुमुना था, यहाँ पर नून ड्रॉप हो गया, ये वाला जो लाम है फेले नहीं इसकी वजह से, तो इससे पता चला ये वाला लाम जो है ये यहाँ पर भी अप्लाई हो रहा है। अरबी जबान का ये एक खूबसूरती है, तरीका है कि लाम को एक बार लाया जाता है, वही लाम आगे तक भी अप्लाई होता है। तो और नहीं तुम छुपाओ अल हक्का, हक को, व अंतुम, और तुम तालमून जानते हो, इल्म रखते हो। अलीमा यालमू से बना है, फेले मुजारे है, आइन लाम में। व अकीमू, और कायम करो, अकामा युकीमू से बना है, अकीमू, काफ वाव मीम इसके रूट लेटर्स हैं, और कायम करो। अस्सलाता, नमाज। व आतू, और दो, अतायाती से बना है, आतू, दो। अज़्ज़काता, ज़कात, ज़कात जो है वो जाल, काफ, वाव इसका रूट लेटर्स है, ज़कात, यानी इसका बुनियादी मफहूम होता है पाक होना, पाकीज़ा चीज, बढ़ना, ज्यादा होना, नशोनुमा होना, जब ये नून के वजन पर आता है ना ज़काअन, और इसी से अज़का आता है, यानी ज्यादा पाकीज़ा। इसी से ज़कात है, इसमें ज़ात यानी सुथराई, पाकीज़गी, ज़कात, क्योंकि ज़कात हमारे माल को पाक कर देता है, साफ सुथरा कर देता है, तो उसको ज़कात कहा जाता है। और दो ज़कात, वरक़ऊ, और रुकू करो, रा, काफ, आइन इसके रूट लेटर्स हैं, और रुकू करो। ये रुकू करना कहते हैं झुकने को, आजिज़ी से, बो डाउन करने को। रक़ा यरक़ऊ से बना है, फेले अम्र, इरक़ऊ, रुकू करो। मा, साथ, राक़ीन, रुकू करने वालों के, रा, काफ, आइन इसके रूट लेटर्स हैं, यानी रुकू करने वालों के साथ रुकू करो।